अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, ऑडियो लीक स्कैंडल में इमरान खान के एक और साथी का घेरा तंग हो गया है। शौकत तरीन साबिक वफाकी वजीर खजाना, उनकी गिरफ्तारी के लिए FIA को इजाज़त मिल गई है, हुकूमत ने इजाज़त दे दी है। FIA इंक्वायरी कर रहा था ऑडियो लीक मामले की और FIA ने इंक्वायरी मुकम्मल कर ली है। वफाकी वजारत दाखिला को मरासला भी लिखा है FIA ने और ये बताया है कि जी इंक्वायरी मुकम्मल हो गई है। अब मज़ीद इस मामले पर कार्रवाई करनी है और गिरफ्तार करना है शौकत तरीन को, तो इजाज़त दी जाए। वजारत दाखिला ने इजाज़त दे दी है FIA को कि शौकत तरीन को गिरफ्तार किया जाए और मज़ीद कार्रवाई की जाए। आज राना सनाउल्लाह ने इस बात की तस्दीक की है, कराची में मीडिया टॉक की है और उन्होंने कहा है कि FIA को हमने इजाज़त दे दी है कि शौकत तरीन को गिरफ्तार करें। जल्द इमरान खान की भी बारी आएगी, ये भी कहा है राना सनाउल्लाह ने, वजीर दाखिला ने। तो ऑडियो लीक स्कैंडल का मामला था और ये ऑडियो लीक स्कैंडल बहुत सारे दोस्तों को तो याद होगा। तैमूर झगड़ा, सूबाई वजीर खजाना KPK और मोहसिन लगारी सूबाई वजीर खजाना पंजाब, इनके साथ शौकत तरीन ने गुफ्तगू की थी टेलीफोन पर, जो लीक हुई थी। और ये रियासत दुश्मनी, इसको हुकूमत ने करार दिया है कि रियासत के साथ दुश्मनी कर रहे थे शौकत तरीन। और शौकत तरीन ऑडियो में जो लीक हुई है उसमें मशवरा इनको ये दे रहे हैं कि आपने खतूत लिखने, आपने IMF के साथ जो मुआहदा, जो हमने डील की है, इसमें 750 अरब रुपए देने थे, तो अब हम पैसे नहीं दे सकते, यानी हम पेमेंट नहीं कर सकते क्योंकि सैलाब में हम डूब चुके हैं। और IMF को ये कहना है कि जी, इनको ये पट्टियां पढ़ा रहे थे शौकत तरीन साहब कि IMF को आपने कहना है कि जी, क्योंकि सूबाई हुकूमतें तो थी, तो एक सूबे ने तो ख़त लिख भी दिया था, जो इतलात हैं तैमूर झगड़ा साहब के लिए कहा जा रहा है कि जी उन्होंने ख़त लिख दिया था और उन्होंने इनकार कर दिया था कि हम पेमेंट नहीं कर सकते, और हमने जो एग्रीमेंट किया था पहले किया था, और उस वक़्त सैलाब नहीं आया था, सैलाब की वजह से हमें बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ रहा है, देना पड़ रहा है, तो लिहाजा अब हम पेमेंट नहीं कर सकते IMF को। आज मरियम नवाज ने भी इमरान खान पर भी तनकीद की है, तो इन्होंने IMF के साथ इन्होंने मुआहदा तकरीबन कर लिया था, लेकिन ये फिर उससे पीछे हट गए थे, जिसकी वजह से मरियम नवाज के बकौल के हमें इमरान खान के मुआहदे को ही फॉलो करना पड़ रहा है, परसू करना पड़ रहा है, और उस मुआहदे पर अमल दरामद अगर नहीं करेंगे तो पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, दिवालिया बन जाएगा। डिफ़ॉल्ट कर जाएगा तो पाकिस्तान का ज़ाहिर है फिर एक क्रेडिबिलिटी का होता है कि आलमी इदारों के साथ जो एग्रीमेंट अगर किया जाए, तो उस एग्रीमेंट से अगर कोई पीछे हटेगा मुल्क, कोई भी, पाकिस्तान या कोई भी मुल्क, तो उसकी क्रेडिबिलिटी दांव पर लग जाती है। बाकी आलमी इदारे उनके साथ एग्रीमेंट नहीं करते, मुआहदे नहीं करते। दीगर ममालिक जो है, उन इदारों के जो मेम्बरान ममालिक हैं, वो एग्रीमेंट उस मुल्क के साथ नहीं करते जो डिफ़ॉल्ट कर जाएगा। तो पाकिस्तान को, रियासत को नुकसान देना चाह रहे थे शौकत तरीन साहब। और मोहसिन लगारी के लिए ये भी कहा जा रहा है, और जो ऑडियो लीक है उसमें मोहसिन लगारी उनसे पूछ रहे हैं कि ऐसा करेंगे तो ये रियासत को नुकसान नहीं होगा इससे, तो उस पे वो गोल कर रहे हैं, बातें इधर उधर की कर रहे हैं कि जी देखें, हमें दीवार के साथ लगाया जाएगा तो फिर ये तो करना पड़ेगा। हमारे चेयरमैन को, यानी इमरान खान को जिस तरह ट्रीट किया जा रहा है, हमें जिस तरह ट्रीट किया जा रहा है, दहशतगर्द बनाया जा रहा है, मुकदमात दायर किए जा रहे हैं, गिरफ्तार किया जा रहा है, तो हमारे साथ अगर इस तरह का हुकूमत करेगी तो हम हुकूमत को फिर इस तरह कर सकते हैं कि वफाकी हुकूमत को हम बदनाम कर सकते हैं, रियासत को, यानी वो रियासत को नुकसान डायरेक्ट तो नहीं कह रहे, लेकिन इनडायरेक्टली यही कह रहे हैं कि भाई चाहे नुकसान हो तो हो, हमारे साथ जो ये हशर कर रहे हैं तो फिर हम क्या करेंगे, फिर हमारे पास और क्या चारा है। ये शौकत तरीन साहब की जो ऑडियो लीक है, इस पे बड़ी तनकीद भी होती रही, बड़ी डिबेट भी होती रही, तबसरे भी होते रहे। PTI बड़ी ढटाई के साथ
اس کا دفاع کر رہی ہے کہ جی اسد عمر ہوں یا شوکت ترین ہوں، پی ٹی آئی کے باقی رہنما ہوں، یہ دفاع کرتے رہے ہیں شوکت ترین کے اس آڈیو کا اور اس پیغام کا۔ وہ کہتے ہیں کہ جی یہ مشورہ دیا ہے شوکت ترین نے ان کو، صوبائی وزراء کو، تو مشورہ دینے میں تو کوئی حرج نہیں ہوتا، کوئی جرم نہیں ہوتا مشورہ دینا۔ بھائی ریاست کے ساتھ دشمنی کرنے جا رہے تھے، عالمی ادارے کے ساتھ پاکستان کی کریڈیبلٹی خراب کرنا چاہ رہے تھے، پاکستان کو ڈیفالٹ کروانا چاہ رہے تھے، تو یہ غلطی نہیں ہے، یہ بہت بڑا جرم ہے ویسے تو، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جی ایسی کوئی بڑی غلطی نہیں ہے، یہ تو مشورہ دیا تھا، سابق وزیر خزانہ رہے ہیں ہمارے وفاقی وزیر خزانہ، تو مشورہ دے سکتے ہیں وہ صوبائی ان کو۔ اور شوکت ترین صاحب پھر مذمت اس بات کی کر رہے ہیں کہ جی آڈیو لیک کیوں کی گئی، ہماری گھر سے کی گئی گفتگو یہ کیوں ہماری لیک کی گئی، اس کی میں مذمت کرتا ہوں۔ بھائی مذمت اس کی آپ کر رہے ہیں، لیکن جو حرکت آپ کر رہے تھے، شوکت ترین کر رہے تھے، جو مشورہ ان کو صوبائی وزرائے خزانہ کو شوکت ترین دے رہے تھے، تو اس پہ تو کارروائی بنتی ہے، اس کی مذمت کیوں نہیں کر رہا پی ٹی آئی کا کوئی بھی رہنما؟ اس پہ بڑی یعنی ڈھٹائی کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ اتنا بڑا جرم نہیں ہے، یعنی پاکستان کو ڈیفالٹ کرانا ہے، پاکستان کے ساتھ دشمنی کرنی ہے، ریاست دشمنی کرنی ہے، لیکن صرف عمران خان، اور اس لیے کہ عمران خان اور ہمارے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں۔ بھائی آپ کے خلاف آپ کی حرکتوں کی وجہ سے کارروائیاں ہو رہی ہیں۔ شیخ رشید کے لیے بھی رانا ثناء اللہ نے یہی کہا ہے کہ شیخ رشید کو اپنی باتیں جو ہیں، انہوں نے تو سخت لفظ استعمال کیا ہے رانا ثناء اللہ نے شیخ رشید کے باتوں کے حوالے سے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جو ان کی زبان ہے اس نے ان کو اندر کرایا ہے، اپنی زبان کی وجہ سے شیخ رشید احمد جیل میں پڑے ہیں، اور یا جو اعظم سواتی تھے وہ بھی اپنی زبان کی وجہ سے گرفتار ہوئے، جیل گئے، یا فواد چودھری ہیں وہ بھی اپنی زبان کی وجہ سے، عمران خان ہے تو یہ عمران خان نے جو توہین عدالت کے مقدمات جو کیسز بھگتائے ہیں وہ فیس کیے ہیں، تو وہ بھی اپنی زبان کی وجہ سے۔ اگر خاتون جج کو دھمکیاں دیں گے، گالیاں دیں گے، تو پھر ظاہر ہے سو موٹو تو کاروائی، توہین عدالت کی کاروائی تو ہوگی۔ تو عمران خان، پی ٹی آئی کے تمام جو لوگ ہیں، یا اپنی باتوں کی وجہ سے پھنسے ہیں، اپنی زبان کی وجہ سے، یا اپنے اقدامات کی وجہ سے۔ مجھے بہت سارے دوست عمران خان کے بارے میں ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں کہ جی عمران خان کو کس کیس میں گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ عمران خان کا ہر جو اقدام رہا ہے اس پہ ان کی گرفتاری ہو سکتی ہے، کیس بن سکتا ہے۔ عمران خان نے ریاست کشمیر کا کیس عمران خان کے خلاف بن سکتا ہے، جس طرح مودی کو کشمیر دیا، اور جس طرح مودی کے لیے دعائیں کر رہے تھے کہ اللہ کرے مودی جیت جائے تو کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا، یہ کیس الگ ان کا بن سکتا ہے۔ عمران خان کے خلاف سی پیک پر کام بند کرنے کا کیس بن سکتا ہے۔ عمران خان کے خلاف اور بھی بہت سارے پرانی جو مقدمات ہیں یا اسکینڈلز ہیں وہ بھی ہیں، لیکن فارن فنڈنگ کا معاملہ ہے، تو شاخانہ کا معاملہ ہے، بہت سارے اور اقدامات ہیں عمران خان کے خلاف، یہ مقدمات بن سکتے ہیں کسی بھی مقدمے میں۔ بیٹی کا معاملہ ہے، ٹیریان کا معاملہ ہے، اس میں نااہل بھی ہو سکتے ہیں، گرفتار بھی ہو سکتے ہیں، لیکن فی الحال عمران خان کے جو ارد گرد جو لیفٹ رائٹ کے جو لوگ تھے ان کے خلاف گھیرا تنگ ہوتا جا رہا ہے، اور کچھ کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر کے پھر ان کو چھوڑا جا رہا ہے، یا کچھ کا سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہوتا تو ان کو دوبارہ گرفتار کیا جا رہا ہے۔ تو اب باری آئی ہے سابق وزیر خزانہ شوکت ترین کی، اور ایف آئی اے کو اجازت بھی مل گئی ہے کہ ان کو گرفتار کیا جائے، وزارت داخلہ نے اجازت دے دی ہے، ایف آئی اے کسی بھی وقت شوکت ترین کو گرفتار کرے گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔